صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین کرام و ناظرین اعظام، عزت مآب پردہ نشین خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گزشتہ رات جن قرآن مجید جی 20 پاری جی 2 رکوع अने सूरे बकरा जे आयड़ में रुकू जी जो आयत पढ़ी हुई, फिर अज जी तकरीब जी मुख्तसरन खिताब जी में जरा पढ़ी है। अल्लाह जो कलाम है, फिर इन जे तर्जुमे यानी इन जी मानिया अने मीनिंग से मुस्तफीद थियो। अल्लाह चए तो हरगिज हरगिज न चओ जो अल्लाह जी राह जी में जरा शहीद थिए था, मारिया वञे था, क़त्ल थिए था, इन्ही के मुआ न चओ। बल अहयाउम, बल्कि ई जीरा आई अने आके जिकी पण सवाल आजे दिमाग में माइंड जे में जारा आके उत्पन्न थी, यानी सवाल आके ई थी जाने ई जीरा केड़ा जीरा आई ॾिसा जे कोले नता असां इनके महसूस कोले नता करे सघूं, चखे कोले नता सघूं, सूंघे कोले नता सघूं, सुणी कोले नता सघूं। जेको पण आके सवाल थिए अल्लाह चए तो जे इन जो आके शहूर ना ॾिनो। जवाब अल्लाह जी तरफा थी, पर अल्लाह जी तरफा थी जवाब है त आई आऊं पाई चऊं जो ख़ुदा जो कलाम है, असांजी सर ने अखीअ मथी न चवंदासीं ॿियो करो, ई समझदासीं जीरा आई पे अल्लाह भला तो जी कायनात जे में जारा ई तो जो कलाम जंहिंखे 1450 वरी जहिड़ो तवील ज़मानो गुज़री वियो है, अॼु ॾींहुं सूदे तो जे कलाम जो कोई फरमान अॼु ॾींहुं सूदे को ग़लत साबित न आहे थियो। अने तो जो जोको जोको पर वादो है, इन अल्लाह ला युखलिफुल मियाद, अल्लाह कंहिं वादा खिलाफी पर नहीं करे, ई तो जो फरमान है। पाने असांजी सोच समझ अने अकल इन चीज के कबूल नथी करे। आए अहिड़ो की असां इन जे में जरा समझूं जा हकीकत जे में जरा ई खुदा जो फरमान आए तो ई सचो है, जीरा है। हाणे इन सवानाई करबला जी में जरा थी ऐं कदाच समा क्या हूना सुहा हूना जी करबला जो मार्चो चिंटाणे इन रीते जो खलास थियो। करबला जी करुण घटना बनी वई अने ई चिंटाणे लश्कर ई उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ता उते कूफे में वेठो हो, यजीद दमश्क में वेठो हो। हेॾा करबला जे मैदान जे बेचारा जुल्म ठाहे वारो सआद बिन अबी वकास जो फर्जंद है, सहाबी रसूल जो पुत्र है। ये अल्लाह जी शान है। यजीद सहाबी रसूल जो पुत्र, अमीर माविया सहाबी रसूल है। केड़ा सहाबी रसूल है? कातिबे वही है। अल्लाह जे रसूल जे वक्त जे बेचारा जो को कुरान नाज़िल थींदो हो, इन कुरान के लिखंदा हुआ अने उम्मत जा मामा आई। ये अल्लाह जी शान है। नूह अला नबीना अलैहि सलातो वस्सलाम अल्लाह जा पैगंबर हुए अने इन्ही जो सगो पुत्र केनान कटो काफिर। अल्लाह जी शान है नीता। खैर आऊं उन मथे न वञा, पाउं त आवटे ई फ़क़त अर्ज़ करियां तो जी करबला जो मार्चो खलास थी कना बाद ई पंहिंजी रीते पंहिंजो जश्न मनाईंदा, खुशी मनाईंदा। उन अरब जे रवाज ने उन जे मुताबिक जंग खलास थिए अने जेको जीते इन्ही जा सर कलम थिए अने इन्ही के नेजे मथे बुलंद कराचे। यजीदी इमाम अली मुकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जे आले बैत जा अने जेकी पण इन्ही जे मोहब्बत वारा हुआ जेको हिते कंहिं हालत जे में जारा इन्ही कना थी अलग न थिया अने एॾा शहीद थिया, इन्ही जा सर नेजे मथे बुलंद करे अने कूफे जी बाज़ार जे में जारा इन जो सर्कस कढियो। इन शहरी कूफा जे में जारा मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पंहिंजी दारुल खिलाफा कूफे खणी आया। अबू बकर सिद्दीक जी दारुल खिलाफत मदीने में, फारूक आज़म जी खिलाफत मदीने में, उस्मान गनी जी खिलाफत मदीने जी में जारा। हजरत मौला अली मुश्किल कुशा जी खिलाफत आवई तो ईज शामी, ईज यजीदी, ईज कूफी हजरत मौला अली मुश्किल कुशा के पण दावतूं ॾेई ॾेई ने खिलाफत ते रखाई।
اڈائی ان ریتیں جو شہری کوفہ جی میں جا رہا ان وقت جی میں جا رہا مارو کئی کہ مدینے نے مکے میں جا رہا تھی کھینچ جی نے تے کوفی آیا تھی بلکہ حضرت علی اللہ جے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جا چاچا جات باپ پان داماد پان جمائی پان انے علم جا دروازہ اللہ جو رسول چوں جا آؤں علم جو شہر حضرت علی ان جا دروازہ آئیں دنیا میں جگی علوم نکرے تو علم نکرے تو ای منہ میں جا تھی یا حضرت علی میں جا رہا تھی نکرے تو صحابائی کرام میں جا کی کئی حضرت مولا علی مشکل کشا جی دور خلافت کے میں جا رہا مدینے جا مکے جا اڈا کوفی میں وہاں ای کربلا جی کرور گھٹنا جو کو ہجری سنہ 60 جے میں جا رہا بنائی ہے ان وقت جے میں جا رہا ان شہر کوفہ جے میں جا رہا صحابی رسول حضرت زید ابن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تی کوفی میں بیٹھا یعنی کہ کی جائف اوستہ جائیں نیو پہچانو واری 95 جی ان ریچے ایج جائیں ایڈا ان ریچے جو پہنچے گھر میں بیٹھا ہیں یہ کرو تھئی رہے ہوئے نے کرو ہلے تو یعنی کہ کی خبر نہ گھر کا نہ بارہ نتا نہ کرے بولے کہ یزید جی حکومت جی میں جا رہا یعنی کہ ای خبر پئی یزید خلافت میں تھی وہی رہے ہوئے ڈی ہو گیا نے نانا فتنہ روز جے ماٹے کئی پہ فتنہ فساد مٹاٹا روز جے ماتے ان ریچیں جو تھیے بیٹا لے نماز لے پڑھ آپ مسجد میں نتا بھائی گھر میں پڑھے کڑا کہیں کہ یہ تھی تو صحابی رسول رہی نے گھر میں پڑھے تھے مسجد میں جماعت جو سباب بنائیوں تھی گھریں کھلائے پڑھے آتی یزید جی حکومت وئی انے یزید جی حکومت جے میں جا رہا مسجد میں امام انے مولوی اعراج رکھے میں آیا ہوا جو کو یزید جی چے تیڑی مجلس کہیں ایڑے امام پاچھڑ انے ایڑے مولوی پاچھڑ صحابی رسول جی نماز نتھی اتری لگرے گھر میں پڑھے لے گھر میں بیٹھا آئیں نہیں سرگس نکری ہوئے جنٹا نے کوفی جی بازاریں جی میں جا رہا انہی جو گھر جڑا پن ہو روڈ انے رستی جی میں تھی ہو حضرت زید ابن ارقم جو کو گھر ہو مکان ہو ڈبل دوں ورو ڈبل مجلی ورو نیچے انے متھی ضعیف اوستہ جی حساب ہیں پنجی گھر جی جو کو بالکونی یعنی جو کو ایڑو باری ہوئی روڈ متھی پئی تھی اتری لکڑے ان جی اجواری انے اوجاس جی میں جا رہا اللہ جی کلام قرآن مجید جی تلاوت کیوں تھی قرآن مجید جی تلاوت جی میں جا رہا اللہ جی شان جو سور کاف جو کو قرآن مجید جی میں جا رہا ہے ان جی تلاوت کیوں تھی صحابی رسول ہیں سور کاف جی میں جا رہا جو کو اصحاب کاف جو قصو اللہ تعالیٰ بیان کے اصحاب کاف جو جے متھے اللہ تعالیٰ 313 وڈے سودے قمری حساب جی حساب چندر جی حساب انہی متھے موت وجی انے پاچھو اللہ انہی مڑی کے جیرو کے اصحاب کاف کے ان متھے انہی کے حیرت تھی تھی کہ 313 وری نکری ویا نے پاچھو اللہ انہی کے جیرو کے انہی کے تو بھلے جیرو کے اللہ ای جو کو رستے میں جا رہا تھی نکریا ہوا نے انہی بیرو ہکڑو کتو بیرو تھی وے ہون ای کتو پن انہی بیرو ان گار جے میں جا رہا گفا جے میں جا رہا ڈونگر میں انہی بیرو اڑا سو اللہ ان متھے موت تاری کرے وے انے جڑے انہی کے اللہ 313 وری سوتے ان ریچے جو پاچھو جیرو اتھیا رہن اللہ ان کتے کے بن جیرو اتھیا رہن اللہ ہمارے جی صحبت جو اللہ ان جے میں جا رہا لقد کان لکم فی قصصہم لعبرۃ لأولی الالباب اللہ چاہتو جن قرآن میں جو کو قصہ آئیں واقعات ہیں بیان ہیں ان میں اعلیٰ کرے نصیحت ہے عبرت ہے بود ہے پاٹ ہے آئے کہلے لأولی الالباب جو کو ان میں تھی بیچاری ہیں تا غور کریے تا فکر کریے تا جی کرو انہی لے کرے باقی کنے ہکڑے کن میں جا سو نے بھی میں جا نکری بھی ہو تو ان لے کرے کیا نہیں تو ای حضرت زید ابن ارقم ان سور کاف کے پڑھیا تھی نے ان میں تھی حیرت کیوں تھی ان میں تھی حیرت کیوں تھی 313 وری رہی نے اللہ پاچھو انہی کی جیرو اتھیا نے ان میں تھی حیرت تھی تھی اتنی بار جے میں جا رہی ڈول ڈھما سے جو کو پوجا کریندہ نے ان ریچے جو نیچے کر رہے آپ قرآن مجید کی سے بند کیوں نیسا کو وجی نے چاہیں تا یزید کی دور حکومت ہے روز جے ماٹے نانا فتنہ نہ روتا خرا انہی کی کیا خبر نہ ہے جو تے کربلا میں کرو تھی وہ ایک بارہ جنتا نکرے گھر میں بیٹھا پہ آئیں
ई जंटाणे लश्कर इन जो से इन जे घर जे बाजू जे वेचारा थी निकिरियो त जेकी पण शौहदाई आले बैत जा जेको सर ई ज़ालिम ई यजीदी ई कूफी ई शामी इन रीति जो बुलंद कयो त में इमाम हुसैन जो सर मिणी कना थी आगर रखियो या मरे पुठिया जंटाणे ई पूजो थींदो थींदो आवाजूं थींदो थींदो इन जे घर जे बाजू जे वेचारा आयो बाजू में सहाबी रसूल आई अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे नवासे के अल्लाह जे रसूल जे जमाने में ॾिठो हुयो महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जेके गुले मथे सवार करे न मदीने जी गलियन जे बेचारा फिरता हुआ अरे इतरो ज न इन नवासे से अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतनी मोहब्बत हुई जे के उशाक इन मोहब्बत के इन अंदाज में बयान के रातों को उठ उठ के महबूब किरदगार फिरते थे ज़ोहरा के घर बार बार चिल्ला के रो रहा है कोई तिफले नाजनी लो साहिबो खबर के हुसैना न हो कहीं ये ते वेठायो मुंबासी जी में जरा आऊं दारिया तो जहां जे हिते एड़ा कई खूंदा ही वेठायो ते में जहां जा दोइतरा हिते जूंदा दोइतरे से आके मोहब्बत पण हुंदी रोज उन जे घरे वञो ऐं आजे घरे कोठे अचो एडा नानी है नाना है मामा आई मामियूं आई बराबर पावा के अल्लाह जे जात की कसम लई न पछा तो रोज कोठे अचो रात जो इनके वरी इनजी मां वटे हिक पे वटे छडे अचो आंजी धी वटे आई कंटाणे के इन रीते जो रात जो सुता हो न आके कदे के एड़ो थियो मां सुमी रही हुंदी सजो डी कम काज करे ने मुजो रवासो वेचारो डोइतरो रूंदो हुंदो भला नेरे ता चा या कदे आंखे ख्याल आयो है अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं जी मोहब्बत दुनिया में बेमिसाल है ये शायर ते जो नक्शो बता रही तो कि रातों को उठ उठ के महबूब किरदगार यानी सियारी जी रात मदीने जो सी जी वाखाना जिन गर्मी वाखाना जी थी सी मदीने जो वाखाना जो मारू बुबो त्रे त्रे लौफ में जाती पंहिंजो हथ न कढी सके एड़ी सियारे जी रातें जे में जाना अल्लाह जे रसूल जी अख खुलेन पंहिंजो लौफ पंहिंजो बिस्तर छॾे गदा थी निकरे जे कहिड़ी ख़बर फातिमा मेहमान नवाज घर रहे सॼो ॾींहुं इन रीते जो घर जा कमकाज थिए आधी रात सूंदे अल्लाह जी जिक्र फिक्र ने कुरान जी तिलावत में होए ने हाणे जिरावार लाइ करे निंदर करी थी होए ने केड़ा मुंहिंजो हुसैन रूए ता न तो रातों को उठ उठ के महबूब किरदगार फिरते थे ज़ोहरा के घर बार बार ते एड़ो न जे हिकड़े वक्त वञी ने चक्कर लगाए आया न पाछो हले आया वरी जराबार थी थी हाणे वरी उथी वियूं तो रूंदो त न हूंदो एड़ो घड़ी घड़ी इन रीते जो थी चिल्ला के रो रहा है कोई तिफले नाज़नी अल्लाह जो रसूल साहबा इकराम में वेठा हुए अने बारा केडा जी आंजो कंपाउंड है आंजे हॉल जो अने हिन कना थी बारा को नंढो बच्चो रूंदो होए आके आवाज ता अचे अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नंढे बच्ची जी रुअण जी आवाज अचे अल्लाह जो रसूल पंहिंजी तबलीग तो साहबाई इकराम के जेकी पा आप दीनियात सिखाईंदा वे इनके बंद करे जराख सुणी अने साहबीअ के चेंज नेरो त नंढी बच्ची जी रुअण जी आवाज अची थी केड़ा मुंहिंजो हुसैन त न तो रुए कितनी मोहब्बत ले ज़ैद इब्न अरकम अल्लाह जे रसूल जी ही मोहब्बत के इमाम हुसैन जी पंहिंजे अखिए से ॾिठो हो ने अल्लाह जो रसूल दुनिया जे में जारा थी चिंताणे पर्दो कयो हुयो इमाम हुसैन जी उम्र 6 वरे जी फकत 6 वरे जा एता इन रीते जो एडा 53 वरे जी उम्र जी में जरा आप जी इन रीते जो शहादत थई है ते ई ज़ैद इब्न अरकम इनी जे घर वटे चिंताणे इमाम हुसैन जो सर मुबारक जो नेजे मथे हो इन जो मो रोड मथे कहीं रोड मथे हो सामे इन्हीं जे जंटाणे सेंटर जे में तारा ज़ैद इब्न अरकम जी बालकोनी जे सेंटर में आयो है नेजे वारो न फिराए एड़ी सर उन नेजे मथा थी फिरी अने ज़ैद इब्न अरकम जे सामे थी हुई चेहरे की ओढ़िया इंटाणे चेता अल्लाहु अकबर नवासाए रसूल जो सर इमाम हुसैन जो सर जिंटाणे ई चई नेड़िए तान ते इमाम हुसैन जा लब हले था चप हलिया थी दर सरजमीन करबला में है सर नेजे मथे बुलंद है हजरत ज़ैद इब्न अरकम टंटाणे बाजू जी में जारा थियो त पंहिंजो कन ॾिनो वीचार कयो जी कंहिंखे चए था
جن ٹانے حضرت امام حسین چہتا جائے مجھے نانا جناب محمد مصطفیٰ جان صحابی تو کہ اصحاب کاف جے قصے متھے حیرت تھی تھی جے 313 ورے کنا بعد اللہ انہی کے کی جیرو اتھیا رہے نیر حسین کے جن جو دڑ کربلا میں پیو ہے سر نیجے متھے بلند ہے نہ اللہ جے کلام قرآن مجید جی تلاوت کرے وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ ہرگز اللہ جی راہ جی مدارہ جو کو شہید تھیں تا نہیں کہ موا نچو بل احیاءم بلکہ جیرائیں حیات ہیں انہیں انہی جی زندگی کیڑی ہے اج پن آقا حسین قسم خدا جی ایمان ان عقیدو پاندے اہل سنت والجماعت جو ہے یہاں جھکی پر بٹھا آئے حیات آقا آنکے ہکے کڑے کے منی کے نیرے دے آئیں کہ مجھے نانا محمد مصطفیٰ جو امتی مجھے عشق میں بیٹھو جڑے انہی جی نظر رحمت جے کڑے ہوں دی انہیں محبت دل جے متارا ہوں دی تو قیامت جی نہیں اللہ جی رسول جی بارگاہ جی متارا امام حسین اسان لے کرے انہی تین جو پنجے نانا کے نچوندہ جی یا رسول اللہ یا جا امتی بارے مینے جی متارا اکڑا دو نہیں تا مونچا پر عشق جی متارا کھائیں ہوئی جی مولانا انہی تین جو جوئیوں جو فقط دو نہیں جا عاشق نہ بن جا اللہ کرے چل اللہ تعالیٰ آنکی منہ کی پل پل ساتھ انے گڑی جی مجارا اللہ تعالیٰ اللہ انے ان جی رسول جی نواسائی رسول جی محبت اللہ تعالیٰ ان جی مجھے دلے جی مجارا تلوہ کر وما علینا الا البلاغ المبین